औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी अमला। बहुत से लोगों ने सवालात किए हैं, इंशाअल्लाह आहिस्ता आहिस्ता हर रोज़ मैं जवाबात देता हूँ और इंशाअल्लाह देता रहूँगा, क्योंकि ये इस्लाम के अंदर जो सबसे बड़ी इस्लाम की खूबी और इस्लाम की पावर है वो रूहानियत है, तसव्वुफ़ है, सूफ़ीज़म है। इस्लाम की ये सबसे बड़ी रूहानी पावर है और ये जिनके पास आ जाए उनकी क्या बात है, फिर वो अल्लाह के वली बन जाते हैं, सूफिया और औलिया बन जाते हैं, फुकराए कामिलीन बन जाते हैं। फिर वो लोगों को बातनी फैज़ माला माल करते हैं, लोगों को रूहानी तौर पर बातनी तौर पर फैज़ देते हैं, ज़ाहिरी बातनी माला माल कर देते हैं, दुनिया दीनी भी और दुनियावी। मगर हो कोई कामिल मुर्शिद जो आपको सही तरह जिसको फैज़ मिला हो और वो आगे फैज़ दे सके। सवाल किया गया है कि मेरी बहन है लाहौर से, उसने सवाल किया ज़ाकर का क्या मर्तबा है। ये मैंने पहले भी बयान कर चुका हूँ, मगर उसका कहना था कि ज़ाकर यानी वो जिसका अंदर ज़ाहिर बातन जिक्र करता हो। तो प्यारे नबी करीम जनाब हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ाकर के बारे में इरशाद फरमाया कि अल्लाह का जिक्र बीमारियों को दूर करता है और दुनियादारी की बातें बीमारियों को ज़्यादा करती है। यानी जिसको कह लें, हजूर ने फरमाया कि लोगों की बातों में बीमारी है और अल्लाह की बातों में शिफा है, जिक्र में शिफा है। और फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी इरशाद फरमाया कि जब जिक्र करने वाला बंदा जिक्र करता है तो अल्लाह ताला फरमाते हैं हदीस कुदसी, अना जल जीसु मन ज़ाकरानी, कि जब मेरा बंदा मेरा जिक्र करता है तो मैं उसका हम मजलस बन जाता हूँ। कौन कहता है अल्लाह नहीं आता या अल्लाह से मुलाकात नहीं होती? ये सूफिया तो हमें कहते हैं अल्लाह मिलता है। अल्लाह फरमाते मैं हम मजलस बन जाता हूँ, उस बंदे के इतना करीब हो जाता हूँ, उसके पास बैठता हूँ, जिक्र करता हूँ। और ये भी एक हदीस में आता है कि जब कोई बंदा मेरा कुर्ब ख़ास पाले, जिक्र के ज़रिए, फ़िक्र के ज़रिए, नवाफल के ज़रिए, कुर्ब के ज़रिए, मेरी मोहब्बत के ज़रिए मेरा वसल और कुर्ब पाले, अल्लाह फरमाते हैं वो बंदा मैं उसकी ज़ुबान बन जाता हूँ। अब बहुत से वलियों ने ऐसी अपने मुकाम हाल में ये बातें कही हैं, जैसे गौस पाक ने कही हैं क़यामत के दिन में हर मुरीद को जन्नत में ले जाऊँगा, तो कोई बात नहीं है। वो गौस पाक के ये हदीस है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि अल्लाह उनकी ज़ुबान बन जाता है, तो वो तो ज़ुबान हाल में बोले थे, अल्लाह ताला के इज़्न से बोले थे, तो इसमें कोई हरज नहीं है, ले जा सकते हैं। ये तो कोई कबाहत की बात नहीं है। ये हजूर की हदीस के इनकारी तो ना बने, ये नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया है, अल्लाह उनकी ज़ुबान बन जाता है। अगर किसी फ़कीर ने दुआ दे दी, आपको अल्लाह ने रिज़्क दे दिया, बेटा बेटी दे दी, तो कहना जी ये तो गलत बात हो, कैसे गलत हो गई? उन्होंने अल्लाह के वसल में जाकर ये बात कह दी, तो हदीस में आता है अल्लाह उनकी ज़ुबान बन जाता है। या हदीस के मुनकर हो जाएं या औलिया के मुनकर हो जाएं, तो हदीस का मुनकर भी काफर है, औलिया का मुनकर भी काफर है। तो इस वजह से औलिया अल्लाह को ये खास मर्तबा और मुकाम है। ये पूरी हदीस सुन लें, ये बुखारी मुस्लिम की हदीस है। अल्लाह उनकी ज़ुबान बन जाता है, किनकी? जो अल्लाह की मोहब्बत पा लेते हैं। अल्लाह उनकी आंखें बन जाता है जिससे वो देखते हैं, अल्लाह उनके कान बन जाता है जिससे वो सुनते हैं, अल्लाह उनके हाथ बन जाता है जिससे वो छूते हैं, अल्लाह उनके पाँव बन जाता है जिससे वो चलते हैं। अल्लाहु अकबर। ये हदीस हमें सुनाई नहीं जाती, जबकि मुखबर सादिक साहब दो जहां ने ये हदीस बयान कर दी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो बंदा ऐसे खुदा का, कमली वाले फरमाते हैं, कुर्ब खास हासिल कर लेता है। और जो अल्लाह का ऐसा कुर्ब हासिल कर ले उसको जाकिर कहा जाता है। यानी उसका जाकर जाहिर भी जिक्र कर रहा है, बातन भी जिक्र कर रहा है। अब एक और हदीस शरीफ भी सुन लें। मेरे नबी ने इरशाद फरमाया क़यामत के दिन कुछ बंदे अल्लाह के हजूर ऐसे पेश होंगे, नूर के तख्तों पर, नूर के लिबास में, चांदी जेवरात में, सर पर नूर का ताज, इमामा। अंबिया रश्क करेंगे, या अल्लाह ये कौन है कि जिनका नूर आज पूरे मैदान माशर में चमक रहा है? अल्लाह फरमाएंगे ये वो लोग हैं जो अहले ज़ाकर हैं, जो ज़ाकर हैं, जिक्र करने वाले, जिनके लताए भी जिक्र करते थे, जिनकी ज़ुबान भी जिक्र थी, जिनके कल्ब भी ज़ाकर थे, जिनकी रूह भी ज़ाकर थी। ये याद रखें,
صرف زبان ذکر نہیں کرتی، قلب ذکر کرتا ہے۔ قرآن نے کہا قلب السلیم، حدیثوں میں آیا قلوب المومنین عرش اللہ تعالی، مومن کا دل خدا کا عرش ہے۔ تو دل ذکر کرتے۔ اور حضرت سخی سلطان العارفین، عارفوں کا بادشاہ سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ، حدیث اور ایک واقعہ بھی نقل کرتے ہیں، حدیث بھی لکھتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ، یہ حدیث سب کو پتہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کہیں نہیں سما سکتا، اتنا بڑا ہے، ہاں کہیں سما سکتا ہے تو مومن کے دل میں سما سکتا ہے۔ وہ کیسے سما سکتا ہے؟ اس کی شرح سلطان صاحب نے ارشاد فرمائی۔ سلطان بہو فرماتے ہیں کہ جب بندہ کسی کامل مرشد کا بیعت ہوتا ہے، سروری قادری طریقے کا بیعت ہو تو کیا بات ہے، وراء الورا ہے، وہ اسم اللہ ذات جب اس بندے کے دل میں تصور سے مرقوم کرتا ہے، ثبت کرتا ہے، اس کا دل اللہ اللہ کرنے لگ جاتا ہے، دل ذاکر ہو جاتا ہے، دل کا رنگ چڑھتا ہے روح پر، روح کا تعلق دل سے ہے تو فوراً روح ذکر کرتی ہے۔ جب روح پر متجلی اللہ تعالیٰ کا مشاہدہ روح کو ہوتا ہے، اور روح کے اوپر خدا کی تجلی پڑتی ہے تو روح بے اختیار پکار اٹھتی ہے اور ذکر خدا میں مشغول ہو جاتی ہے۔ اسی طرح سری، خفی، اخفا اور مقامی انا، یہ ساتوں لطائف خدا کا ذکر کرتے ہیں، خدا کے ذاکر رہتے ہیں۔ تو ذاکر کا مرتبہ یہ ہے، ذاکر کا سن لیں، ذاکر کا مرتبہ یہ ہے کہ وہ مذکور ہو جاتا ہے اور اللہ پھر اس کا ذاکر ہو جاتا ہے۔ فاذکرونی اذکرکم واشکروا ولا تکفرون، بندے تو میرا اتنا ذکر کر کہ میں تیرا ذکر کرنے لگ جاؤں۔ جب کوئی بندہ میرا ذکر کرتا ہے میں اس کا ذکر کرتا ہوں، یہ اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا۔ تو اتنا ذکر کثرت کے ساتھ، قلب کے ساتھ کریں، یعنی ظاہر باطن کو خدا کے اسماء کے ذکر میں لگائیں، اس میں اللہ ذات کے ذکر میں، تو خدا آپ کا ذاکر ہو جائے گا۔ یہ ذاکر کا مرتبہ ہے۔ مجلس محمدی میں حاضر ہونے کا طریقہ بتا دیں، اگلا سوال یہ تھا۔ تو میں نے اپنے بیان میں کئی دفعہ بتایا مجلس محمدی میں جانے کا۔ اچھا، آج میں ایک خوبصورت اور اچھا چھوٹا سا مختصر سا طریقہ بھی بتا دیتا ہوں کہ مجلس محمدی صلی اللہ علیہ وسلم میں جانے کا جو اس فقیر کو بھی تجربہ ہوا کہ آپ نے روزانہ جب اپنے پڑھائی میں بیٹھنا ہے، اپنے وظائف میں بیٹھنا، وضو کر کے نا 10-15 منٹ اپنے شیخ کا تصور کرنا ہے، شیخ کا تصور کر کے نا پھر آپ نے کہ میں نہیں ہوں، میرا مرشد بیٹھا ہے، اور ساتھ کلمے کا ذکر کریں، نفی اسبات جسے کہا جائے لا الہ الا اللہ، ایسا ذکر کریں۔ اور پھر 10-15 منٹ کرنے کے بعد آپ نے یہ تصور کرنا ہے کہ میرے سینہ جو ہے وہ بامثل مدینہ بن گیا ہے، یعنی میرا سینہ ریاض الجنت ہے اور میں اس کے اندر بیٹھا ہوا ہوں، اور سامنے میرے سینے کے اوپر اسم محمد نقش ہے، اس کی سبز زمین ہے، سفید کلر کا اسم محمد اندر چمک رہا ہے، اور میں اس کی زیارت کر رہا ہوں محمد کی، اسم محمد کی، ساتھ ساتھ کیا پڑھ رہا ہوں؟ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اگر درود خضری پڑھ لیں تو یہ بھی بڑا کامیاب ہے۔ صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم، بڑا خاص درود ہے۔ تو یہ میں پڑھ رہا ہوں باطن کے اندر، نہیں تو پھر مختصر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور حضور کے اسم کو دیکھے جانا، اور یہ محسوس کرنا ہے کہ اسم سے نور نکل کر آپ کی آنکھوں پر، آپ کے اوپر، اور آپ مجلس محمدی میں بیٹھے ہیں، یعنی کہ آپ ریاض الجنہ میں بیٹھے ہیں اور حضور کی جالیاں سامنے ہیں۔ اور روزانہ لگاتار آپ ایسا کریں، اللہ کی قسم، روزانہ پاک صاف خوشبو لگا کر اپنے آپ کو حضور کی بارگاہ میں پیش کر کے سلام پیش کریں، پر پہلے تصور مرشد، پھر تصور اسم محمد سینے پر نقش کریں، اور یہ کیا کریں تو آپ پر مجلس محمدی کھل جائے گی اور آپ کو حضور کی زیارت ہو جائے گی۔ سوال کیا گیا سروری قادری طریقے کی شان بیان کریں۔ سروری قادری طریقہ سلطان العارفین سلطان باہو کا طریقہ ہے، جو حضرت سلطان باہو کو جب نبی پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت کیا، یہ واقعہ مخزن الاسرار و سلطان الاوراد کتاب جو ہمارے دادا مرشد حضرت فقیر نور محمد سروری قادری نے لکھی ہے، اس میں موجود ہے یہ واقعہ، اور مناقب سلطانی میں حضرت حامد سلطان نے، اور دیگر کتابوں میں موجود ہے۔ نور الہدا شریف جو سلطان باہو نے لکھی اور اس کا ترجمہ فقیر نور محمد نے حق نما کے نام پر کیا، اس میں بھی یہ واقعہ موجود ہے کہ حضرت سلطان باہو
जब नबी पाक की मजलिस मोहम्मदी में गए तो रसूल पाक ने सुल्तान बाहू को देखकर फरमाया, बाहू बेटा क्या चाहिए? हजरत मुझे कामल मुर्शद नहीं मिल रहा जिससे इसमें अल्लाह ज़ात हासिल करूँ। फरमाया, बाहू मुझसे बड़ा मुर्शद तो कामल कोई नहीं होगा, मैं तुझको अपना बैत करूँ। हजरत सुल्तान बाहू ने नबी पाक के आगे हाथ किए, हजूर पाक ने बैत किया। बैत करने के बाद नबी पाक से सीने लगे और नबी पाक के कदम चूमे। हजूर पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, हर कोई जिस सिलसिले में दाखिल होता है तो उस सिलसिले की निस्बत का कोई नाम रखा जाता है ताकि उसकी पहचान हो जाए। या रसूल अल्लाह, आपका मुरीद हूँ सरवरे दो जहां, तो मैं कौन हूँ? तो सरवरे दो जहां ने फरमाया, तो हमारा मुरीद है तो सरवरी हुआ। फिर गौसे पाक सैयद अब्दुल कादिर जिलानी की तरफ इशारा करके फरमाया, ए अब्दुल कादिर मुहय्यिद्दीन, इसको अपना बैत करके तलकीन और इरशाद का हुक्म यानी बैत करने की इजाजत और तलकीन और इरशाद फैज देने का तरीका बताओ। फिर गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह ने कादरी कर दिया, यानी कादरी कहते हैं 9 घरों का कादर हो गया। इंसान के ऊपर 9 घर हैं, 9 वजूद के खाने हैं, इनके ऊपर जो कादर हो जाए उसको कादरी कहा जाता है। ये इख्तियार गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह को पंजतन पाक के घर से मिला है, तो फिर कादरी बनाया गया। तो ये सरवरी कादरी तरीका, सुल्तान बाहू फरमाते हैं, हमारा तरीका मानद आफताब महताब है जो क़यामत तक चमकता दमकता रहेगा। और फिर फरमाया, सरवरी कादरी में जो तरीके में शामिल होता है उसको पहले दिन ही समल्ला दे दिया जाता है, यानी अलफ अल्लाह चंबेदी बूटी मुर्शद बाने में चलाई हो, पहले दिन ही मुर्शद बूटी लगा देता है। सरवरी कादरी तरीका सूरज की तरह चमकता है। और फरमाया, क़यामत तक सरवरी कादरी तरीके का फैज़ खत्म नहीं होगा, क्योंकि यह तरीका रसूल पाक और अब्दुल कादिर जिलानी तक लेकर जाता है। और फिर सरवरी कादरी तरीके में जो भी मुर्शद बैत करता है वो आपको सरवरी कादरी करता है, यानी अपना बैत नहीं करता, रसूल पाक का और गौस पाक का पंजतन पाक का बैत करता है और आपको वहां तक पहुंचाता है, यानी आपको इसमें मोहम्मद देता है और इसमें अल्लाह ज़ात देता है, जो किसी सिलसिले में ऐसा नहीं है। सरवरी कादरी सारे सिलसिलों का सरदार है। सवाल किया गया, साईं महबूब पीर क्या आप भी मुरीद करते हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं हजरत फ़कीर नूर मोहम्मद सरवरी कादरी जो तरबियत याफ्ता फैज़ याफ्ता हजरत सुल्तान बाहू हैं, फ़कीर नूर मोहम्मद सरवरी कादरी जो साब इरफान है, डेरा इस्माइल खान, कुलाची शरीफ, नूरी दरबार, तो उनके जो साहबजादा सुल्तानुल फुकरा हजरत फ़कीर अब्दुल हमीद कामिल सरवरी कादरी कुलाची रहमतुल्लाह अलैह साब इल्हामात हैं, यानी अल्लाह ताला के बड़े कामिल वली अल्लाह हैं और फ़कीर नूर मोहम्मद के साहबजादा हैं और पूरा सुल्तान बाहू का फैज़ इनके पास है। तो इन्होंने मुझको अपना बैत करके अपनी खिलाफत उज़्मा से नवाजा और बैत करने की इजाज़त नामा भी अता फरमाया और मुझको अल्हम्दुलिल्लाह एक कामयाब व कामल मुर्शद किया। ये मेरे मुर्शद की इनायत है। हज़रत सुल्तान फ़कीर अब्दुल हमीद साहब ने इस नाचीज़ को बैत करने की भी इजाज़त दी है और दम तावीज़ हर तरीके की इजाज़त अता फरमाई है। फिर उनके साहबजादे हैं हज़रत फ़कीर हारून अहमद सरवरी कादरी जो अब सज्जादा नशीं नूरी दरबार कुलाची शरीफ, उन्होंने भी मुझे अपनी खिलाफत उज़्मा से नवाजा, 3 बार खिलाफत दी, यहाँ तक कि अपने सर की पगड़ी उतार कर मेरे सर पर बांध दी और यहाँ तक फरमाया कि तेरे जैसा फ़कीर हमारे पूरे सिलसिले में नहीं है, तुझ पर वहदतुल वजूद और शहूद का रंग चढ़ा हुआ है। ये उनके साहबजादा ने फरमाया। और फिर उनके भतीजा भी हैं, दमाद भी हैं, बेटा भी हैं, हज़रत फ़कीर शाहगुल अहमद सरवरी कादरी दामद बरकत में आलिया, उन्होंने भी अपनी खिलाफत उज़्मा से हमें नवाजा। यानी अल्हम्दुलिल्लाह इन सारे कुलाची शरीफ वाले बादशाहों की खिलाफत है, सादात का ख़ास फैज़ है और उनका महबूब पीर हूँ, महबूब खलीफा हूँ और मुझे तमाम तर इजाज़तें उनके आस्ताने आलिया से मिली और उनके दर से इरफान मिला और सुल्तान बाहू मिले और गौसे आज़म मिले, पंजतन पाक का दर मिला। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम बैत करते हैं और मैं फिर बता दूँ, हम बैत रसूल अल्लाह की करते हैं, यानी सबको गौसे पाक पंजतन पाक रसूल पाक की बारगाह में पहुँचाते, यानी तरीका बताते हैं और पहुँचाने की ड्यूटी देते हैं। आपका शजरा तरीक़त क्या है? जी यही शजरा तरीक़त है जो मैंने आपको बता दिया कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारा शजरा तरीक़त ये है कि मेरे मुर्शद जो हैं, मैं ये हकीर फ़कीर साईं महबूब पीर कि जो इस वक्त जड़ावाला शहर में ड्यूटी देता हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह हमने 2 मस्जिदें बनाई हैं और एक मदरसा जो अभी ज़ेर तमीर है, बन रहा है और इंशाअल्लाह ताला जल्दी बन जाएगा। दोस्तों की भी मदद के से अल्हम्दुलिल्लाह बड़े काम हो रहे हैं। मज़ीद इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला मदद फरमाए, जिसको तौफीक देगा वो मदद करेगा। इंशाअल्लाह हमारे 2 मदरसे बनने, एक लड़कियों का लड़कों का,
تو وہاں پر بھی ہم قرآن و حدیث کی تربیت کر رہے ہیں اور بچوں کو عرفان کا درس دے رہے ہیں، نوجوان لڑکے لڑکیوں کو بھی دے رہے ہیں الحمدللہ درس۔ ہر مہینہ 11ویں شریف ہوتی ہے اور ہر جمعے ذکر کی محفل ہوتی ہے جہاں پر ذکر کے حلقے سجائے جاتے ہیں، تصورات کی مشقیں بتائی جاتی ہیں، اور الحمدللہ لنگر کا وسیع انتظام ہر جمعہ ہر مہینہ کیا جاتا ہے۔ عورتوں کی علیحدہ محفل کی جاتی ہے جو ہماری امی حضور کرواتے ہیں، اور مردوں کی محفل ہم کرواتے ہیں۔ اور یہ ڈیوٹی حقیر فقیر یہ سائیں محبوب پیر فقیر حاجی محمد راشد سروری قادری جڑاں والا میں دے رہا ہے، اور الحمدللہ ہزاروں لاکھوں دنیا سے فیوز و برکات حاصل کر رہی ہے۔ بلکہ میں تو کہتا ہوں جس کو کہیں سے فیض نہیں ہوتا نا وہ ہم سے رابطہ کرے، آپ کو بتائیں گے فیض کس کو کہتے ہیں۔ تو میرا طریقت کا جو شجرہ نسب یہی ہے کہ الحمدللہ یہ فقیر جو ہے سائیں محبوب پیر، ان کا مرشد خانہ ہے کلاچی شریف ڈیرہ اسماعیل خان، حضرت فقیر عبدالحمید اور حضرت فقیر نور محمد سروری قادری رحمت اللہ علیہ۔ ان کا شجرہ شریف ہے، شجرہ طریقت ہے، مرشد خانہ ہے حضرت دربار سخی سلطان باہو رحمت اللہ علیہ۔ حضرت سلطان باہو کا مرشد خانہ ہے بغداد شریف حضرت سید عبد القادر جیلانی پیران پیر غوث اعظم 11ویں والے پیر رحمت اللہ علیہ۔ اور ہمارے غوث پاک کا پیر خانہ ہے، مرشد خانہ ہے پنجتن پاک یعنی کربلا نجف مولا کائنات پنجتن پاک علیہ الصلوۃ والسلام۔ اور پنجتن پاک کا شجرہ نسب جناب محمد رسول اللہ کملی والے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ المنورہ ہے۔ اور مدینہ المنورہ کا جو اسم بامسمہ ہے وہ اسم اللہ ذات خانہ کعبہ بیت اللہ شریف، اللہ تعالیٰ کی ذات بابرکت ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنٹیکٹ ہے، یعنی یہ اللہ اسم اللہ ذات سے شروع ہوا، اسم اللہ ذات مکہ سے شروع ہو کر مدینہ المنورہ حضور کے علم نشرہ کے پاک سینہ میں گیا، اور حضور پاک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک سینہ سے علم نشرہ کے سینہ سے یہ اسم اللہ ذات پرواز کرتا اہل بیت رسول کے پاک سینوں میں آیا، ان سے اولیاء کرام غوث پاک کے سینے میں، غوث اعظم سے سلطان باہو کے سینہ میں اسم اللہ ذات آیا، سلطان باہو سے حضرت فقیر نور محمد کے سینہ میں اسم اللہ ذات آیا، فقیر نور محمد کے سینہ سے حضرت فقیر عبدالحمید صاحب کے سینہ میں اسم اللہ ذات آیا، اور حضرت فقیر عبدالحمید صاحب نے یہ اسم اللہ ذات کا نور اس فقیر کے سینہ میں محفوظ فرمایا اور عرفان عطا فرمایا۔ اور میرے مرشدوں کے صاحبزادوں نے حضرت فقیر ہارون بادشاہ اور حضرت فقیر شاہ گل بادشاہ نے بھی اس حقیر فقیر کو فیض سلطانی، عرفان کاملہ اور تصور اسم اللہ ذات عطا فرمایا، جو الحمدللہ آپ کو بتایا جا رہا ہے۔ یہ ہمارا شجرہ طریقت ہے۔ آپ کا روحانی مشن یعنی طریقہ کیا ہے؟ جی ہمارا مشن طریقہ کیا ہے؟ جو اولیاء اللہ کا مشن ہے۔ اور اولیاء اللہ کا طریقہ کیا ہے؟ جو محمد رسول اللہ کا مشرب ہے۔ ہمارا مشرب اس کا طریقہ یعنی جو مشن ہے پوچھنے کا طریقہ مشرب کیا ہے؟ ہمارا مشرب بھی وہی ہے جو اولیاء اللہ کا ہے، خصوصاً جو حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ کا یعنی وہ ان کا جو مشن تھا۔ سلطان باہو کا کیا مشن تھا؟ حضرت سخی سلطان باہو رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں وہ کامل مرشد ہے جو اپنے مرید کو مجلس محمدی میں لے جائے اور اللہ کا دیدار کرائے۔ یہ بھی ہمارا بھی یہی مشن ہے، اور ہمارا کوئی مشن نہیں ہے، کوئی فرقہ نہیں پھیلانا، کسی کے خلاف بات نہیں کرنی، کوئی اپنی دکانداریاں نہیں چلا رہے، کوئی کسی کے خلاف بات نہیں کر رہے، بس ہم ایک بات کر رہے ہیں، لوگوں کا تعلق اللہ سے جوڑ رہے ہیں۔ یہ ہمارا مشن ہے، یہ ہر اولیاء کا مشن رہا، ہمارا بھی مشن ہے۔ اللہ ہمیں اس میں کامیابی عطا فرمائے۔ اور بھی کوئی سوال ہو انشاءاللہ وہ اگلے بیانات میں ہم ان سوالوں کے جواب دیں گے۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔